Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers, my friends, followers, Hazreen o Samain o Nazreen, I am Abdul Mannan speaking to you from Data Di Nagri, Lahore. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम दोस्त अहबाब बाखैरियत होंगे और हमारा ये जो मुश्तरका चैनल है, इस चैनल के ज़रिए फ़राहम करदा मालूमात न सिर्फ अपने तक बल्कि अपने गिरदो पेश हर तरफ फैला रहे होंगे। हमने बेशुमार टॉपिक शुरू किए हुए हैं। एक टॉपिक बड़ा जज्बाती है। कभी देख तो सरे राह गुजर के तड़पते कितने हैं खाक पर, कभी देख तो सरे राह गुजर के तड़पते कितने हैं खाक पर, न चल ऐसी चाल तो फितना कर कोई ये भी तर्ज़े खराम है। ऐसी फैमिली से, इंडिविजुअल से, फैमिली से आपकी बिलमुशाफा तारुफी मुलाकात का जो ये सिलसिला है इंतहाई मकबूल है और ज़रूरी था कि आम तौर पे सोशल मीडिया पे कुछ मखसूस लोग काबिज हैं जिन लोगों ने ज़िंदगियां गुजारी, धक्के खाए, बहुत कुछ हुआ, लेकिन उनका कोई पुरसान हाल नहीं। जब झूठ से काम चल जाए तो सच बोलने की ज़रूरत कौन सी है। बहरहाल वो उनका अपना ज़मीर है। आज जो हमारे सामने मेरे बेटा और बेटियां मौजूद हैं, तो ये है जो मियाँ इनके हेड ऑफ द फैमिली अबुल हश्शाम और उनकी अहलिया जो हैं, इसका नाम मिसेस जो हश्शाम असल नाम समीना गोशी था, और ये मेरी बहुत पुरानी जानने वाली हैं। और ख़ास तौर पे इनकी एक भाभी जो है वो भी यहाँ साइटेड हैं, तशरीफ़ लाई हैं। कोशिश करेंगे कुछ बातें उनसे भी सुनें। तो अब जनाब हश्शाम साहब, हम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आगाज़ कर रहे हैं इस काम का। तो सबसे पहला जो सवाल है, आप अपना नाम और आपका ताल्लुक़ किस ख़ानदान से है, और क्या आपके ख़ानदान में कोई और भी डिसेबल लोग हैं या थे। तो यहाँ से शुरू करें, बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन और सामीन, मेरा नाम अबुल हश्शाम है और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है, और हम 6 बहन भाई हैं, जिनमें से हम 2 भाई और 1 बहन जिनका नज़र का मसला है, और 2 हम जो हैं ये B2 कैटेगरी से ताल्लुक़ रखते हैं, और बाकी जो 2 भाई और 1 बहन है वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। आपकी वो जो आपके दूसरे भाई हैं अबुल अल्फात, मेरे बड़े प्यारे जानने वाले, बड़े बहादुर, और आप सब्सक्राइबर्स की मालूमात के लिए वो दोनों मियाँ बीवी, उनकी वाइफ का नाम शाइस्ता है, बाद में इंशाल्लाह उनका भी इंटरव्यू करना हमने आपके सामने दिखाएंगे। दोनों मिला के 32वां स्केल ले रहे हैं, तो ले रहे हैं ना, सरगोदा में गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं। तो अबुल हश्शाम, आगे हम चलते। आपकी नज़र कितनी है, या क्या आहिस्ता आहिस्ता कम हुई, या फिर शुरू से ही नज़र कमज़ोर थी। सर बचपन में तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर थी नज़र मेरी, लेकिन मुझे एक हादसा हुआ था, तो जिस वक्त हॉस्पिटल में आंखें चेक करवाने के लिए गए, तो उस वक्त जो है ना डॉक्टर्स ने मुझे बचपन में ही बता दिया था कि आहिस्ता आहिस्ता जो है, मेरी वालदा को इन्होंने बता दिया था कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ना इनकी नज़र ख़त्म हो जाएगी, तो इनकी नज़र को बचाया नहीं जा सकता। इनकी आंखों का जो है ना एक मखसूस बीमारी जो इनकी है, तो जब इनकी एज ढलना शुरू होगी, उस उम्र में आके इनकी नज़र ख़त्म होने की जो रफ्तार है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो इस अमल को रोका तो नहीं जा सकता था। जी जी।
تو اس کو جو ہے انہوں نے اس عمل کو سست کرنے کے لیے وہ میڈیسن وغیرہ تو استعمال کرتے تھے. تو الحمدللہ نظر گرنے کا یہ عمل جو ہے وہ کافی سست رفتاری سے ہوا، اور تقریباً آج سے 15 سال پہلے تک میری نظر بہت اچھی تھی. اور میں وائٹ کین جو میں نے استعمال کرنا شروع کی ہے وہ آج سے 15 سال پہلے استعمال کرنا شروع کی ہے. اس سے پہلے میں وائٹ کین کا سہارا نہیں تھا لیتا. تو یہ تو نظر کی بات ہو گئی. آگے چلتے ہیں. آپ کو پھر آپ نے اپنی تعلیم کا آغاز کیا، وہ کیسے؟ کسی بلائنڈ اسکول سے پڑھے یا نارمل اسکول سے پڑھے؟ کس طرح سے کتنی تعلیم ہوئی؟ جس زمانے میں اسکول میں پڑھتا تھا اس وقت تو ہمیں تو دور کی بات ہے، ہمارے والدین کو بھی اس چیز کا جو ہے نا اویئرنیس ہوتی نہیں ہے، علم نہیں تھا اچھا، کہ اسپیشل ایجوکیشن کے حوالے سے بھی کوئی ادارے موجود ہیں. تو لہذا ہماری جو تعلیم اور تربیت ہوئی ہے وہ پرائیویٹ اور گورنمنٹ اسکول میں جو ہے نا وہ وہیں سے تعلیم حاصل کی ہے. میٹرک میں نے گورنمنٹ ہائی اسکول سے کیا ہے اور سائٹڈ لوگوں کے ساتھ کیا تھا. تو اس کے بعد چونکہ پھر نظر گرنے کا عمل جو ہے نا زیادہ ہو رہا تھا، اور کچھ ایسے فنانشلی پرابلم آ گئے تھے کہ جن کی وجہ سے جو ہے نا تعلیم جاری رکھنا ممکن نہیں رہا. تو میرا تعلیمی سلسلہ تو رک گیا وہاں پہ، لیکن الحمدللہ چھوٹے بھائی نے اپنا تعلیمی سلسلہ جاری رکھا. سن 2002 میں ہمیں علم ہوا کہ جو ہے اسپیشل ایجوکیشن سینٹر جو ہیں حجویری سینٹر خاص طور پہ اس طرح کے تعلیمی ادارے موجود ہیں جو کہ اسپیشل بچوں کے لیے بنائے گئے ہیں. تو چھوٹے بھائی نے جو ہے نا پھر اپنی ایجوکیشن جو ہے نا وہاں سے کنٹینیو کی، اور میری تعلیم تو میٹرک تک ہے. البتہ چھوٹے بھائی نے جو ہے وہ انہوں نے ڈبل ایم اے کیا ہے. انہوں نے بہت کچھ کیا جی اور جی میرے سامنے کیا. جی. اچھا، تو آگے چلتے ہیں. تعلیم کے بعد نیکسٹ اسٹیپ ہے جاب، ملازمت یا کاروبار اپنا ہو، پرائیویٹ ہو، سرکاری ہو. تو تعلیم کے بعد جاب کے سلسلہ میں آپ نے پھر کیا کیا؟ سر 90s کی دہائی میں کچھ اس طرح کے فنانشی پرابلم آ گئے کہ اپنے ایجوکیشن کو تو جاری نہیں رکھ سکتا تھا. اچھا. تو اور پہلے کبھی باہر نکل کے کام بھی نہیں کیا تھا، تو بہت زیادہ اس میں ہرڈلز آئیں، بہت زیادہ مشکلات آئیں. اور خاص طور پہ اگر کسی کو یہ پتہ چلتا تھا کہ جناب ان کا نظر کا ایشو ہے یا یہ نظر کے معاملے میں کچھ اس طرح کا ان کا ہے، تو لوگ جاب سے جو ہے نا جواب دے دیتے تھے کہ آپ کام نہیں کر سکیں گے، یہ ہے وہ ہے. تو میں نے بڑی کامیابی کے ساتھ جو ہے تقریباً 17-18 سال اپنی نظر کے حوالے سے جہاں پہ میں جابس کرتا رہا، میں نے فیکٹریوں میں بھی کیا، میں نے آفس میں بھی کیا، میں نے شاپ پہ بھی کیا، اپنی شاپ بھی بنائی. تو کسی کو اس چیز کا احساس نہیں ہونے دیا کہ میرا کوئی نظر کا ایشو ہے. 2007-8 میں ایک کچھ ایسا واقعہ پیش آ گیا کہ جس کے بعد مجھے سوچنا پڑا کہ مجھے جو ہے نا اب وائٹ کین استعمال کرنی چاہیے. اب لوگوں کو بھی علم ہونا چاہیے کہ اس بندے کا کوئی ایشو ہے. تو اس وقت میں نے پھر آج سے 15 سال پہلے وائٹ کین کا استعمال کرنا شروع کیا. اور وہ لوگ جو کہ نہیں جانتے تھے مجھے کہ میرا کوئی نظر کا مسئلہ ہے، جب انہوں نے پہلی بار دیکھا مجھے تو بہت حیران ہوئے، اور کئی لوگوں نے جو ہے ہمدردی بھی کی. تو الحمدللہ اسی طرح اسٹرگل کرتے کرتے پھر میں یہ لاسٹ ٹائم یہ گورنمنٹ جاب میں آنے سے پہلے ہمارے ایک سر تھے آفتاب صدیقی صاحب، تو ان کی میڈیسن کی کمپنی تھی، وہاں پہ میں نے کام کیا 7-8 سال. تو وہ لوگ کافی تعاون کرنے والے تھے. نہیں، وہ میڈیسن کمپنی میں آپ کیا کس طرح کا کام کرتے ہیں؟ سر ایز اے پیکر وہاں پہ میری جاب تھی کہ پیکنگ مٹیریل ہمیں دیا جاتا تھا جس میں میڈیسن وغیرہ جو ہے وہ پیک کرنا ہوتی تھی. تو وہاں پہ میرا جو سٹاف ہوتا تھا، میرے جو کولیگس تھے ساتھ میں، وہ کافی تعاون کرنے والے تھے. تو ان کے توسط سے جو ہے نا میں نے تقریباً 70 سے پہلے جب یہ حکومتی سرپرستی نہیں تھی، جی جی
पैकिंग का एक बड़ा मजबूत शोबा था जहाँ बहुत बड़ी तादाद में ब्लाइंड को जॉब मिलता था। अच्छा, फिर? तो सर वहाँ से फिर मुझे जो है ना आगे हौसला हुआ। तो फिर ये छोटा भाई जो है इसने काफ़ी मेरी रहनुमाई की, क्योंकि ये स्पेशल एजुकेशन में रहा, स्पेशल लोगों में, बच्चों में रहा। तो मुझे भी जो है ना इन्होंने काफ़ी मोटिवेट किया इन्होंने, और मुझे इस फील्ड में लेके आए आगे कि आप गवर्नमेंट जॉब की तरफ आए। तो इसके लिए भी काफ़ी स्ट्रगल करनी पड़ी, काफ़ी जो है ना सड़कों पे धक्के खाने पड़े हैं, एहतजाज और ये इन्हीं सारी चीज़ों के पीछे, क्योंकि आपको पता है कि वैसे तो हक कोई नहीं देता, तो हक लेना पड़ता है आगे होके। तो चूँकि मेरी तालीम स्पेशल एजुकेशन के हवाले से तो नहीं है, तो इसलिए जो है मैं उस फील्ड में तो पीछे रहा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं गवर्नमेंट जॉब जो है कर रहा हूँ। किस महकमे में? सर मैं यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज है, हायर एजुकेशन में होता हूँ गवर्नमेंट कॉलेज में। अच्छा, तो यहाँ पर मैं जो है अपना जो भी जॉब करें वो जनरल एजुकेशन कहलाता है, जनरल एजुकेशन जी। के अंडर आते हैं आप? हायर एजुकेशन जी, जनरल एजुकेशन तो स्कूल सिस्टम है ना। देखना, एक तो स्पेशल एजुकेशन वो हुई ना जी जो डिसेबल की होती, और एक जनरल एजुकेशन है जिसके अंदर ये कॉलेजेस और जो भी। जी जी, जनरल एजुकेशन के अंडर में आते हैं। कितनी सर्विस हो गई? सर अल्हम्दुलिल्लाह 4 साल हो गए मुझे जॉब करते। तो क्या वहाँ के स्टाफ ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने आपको कबूल किया? और दे कोऑपरेटिव हैं, ताउन करने वाले हैं, या फिर ये है कि मजबूरन कबूल करते? सर कुछ तो जो 50% हैं वो तो हर्डल्स जो वगैरह करने वाले लोग हैं, वो तो रुकावटें खड़ी करते हैं। तो वो तो उनकी नेचर है ना। अच्छा, और तकरीबन 30% लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने कबूल किया है, और 20% ऐसे हैं जो मेरे साथ जो है ना मेरी हेल्प करते हैं, और मेरे साथ अपने जो जॉब के मामलात को चलाने में, उसमें मुझे वो सहूलत फराहम करते हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, क्योंकि इफ्तारी का टाइम भी नज़दीक आ रहा है, जॉब मिल गया, अल्लाह का शुक्र है, अगला स्टेप होता है शादी। शादियों का एक ज़माने में जब हमने स्टार्ट किया, मैंने स्टार्ट किया 1970 से, गुज़श्ता 53 साल में बहुत नशे व फराज देखे, बड़ा कुछ देखा। उस दौर से ही ये बात थी कि ब्लाइंड के मसाइल वक़्त के साथ साथ हल हो जाएंगे, लेकिन पूरी दुनिया में ब्लाइंड के लिए सबसे बड़ा मसला है शादियों का, घर बनाने का। ये मुमकिन ही नहीं होगा कभी। हमारे बड़े बड़े लीडरान भी ये कहते थे, लेकिन देखते ही देखते अल्लाह का शुक्र है आज सैकड़ों जोड़े मेरे ज़हन में मौजूद हैं, मेरे पास उनके फ़ोन नंबर मौजूद हैं, सब कुछ है। तो आप अपनी शादी के बारे में बताएं। जॉब तो हो गया, शादी कैसे हुई? सर हमारा शादी का थोड़ा सा साफ मौजूद है बाहर जी, जितना बताना चाहें। उसमें यह है कि शादी के मामलात में भी कुछ मेरा अपना भी नज़रिया कुछ इस तरह से था कि किसी साइटेड लड़की से हो जाए। मैं खुद भी ज़हनी तौर पे जो है ना भी अपने आप को माजूर समझने नहीं तस्वुर करता था, और कोशिश यही थी कि कोई साइटेड जो है ना कोई मिल जाए, क्योंकि घर में हम ऑलरेडी 3 मौजूद थे। फिर बड़ी हमशीरा का जो है वो एक हादसे की वजह से उनका बाजू भी कट गया, वालदा जो थी वो भी पैरालाइज थी। तो मैं असल में फैमिली में एक और माजूर फ़र्द का जो है ना इजाफा नहीं चाहता था, लेकिन कुछ इस तरह के मामलात 1-2 साल में हो गए कि सिस्टर की डेथ हो गई, वालदा की भी डेथ हो गई, छोटे भाई की शादी हो गई, वो दूसरे शहर में शिफ्ट हो गए, चले गए जी। तो पीछे जो है ना फिर वो मैं अकेला रह गया, तो बकाया किसी का इतना वो बोझ नहीं था। फिर मैंने वो जो चूँकि मेरी जो छोटी भाभी थी उन्होंने फोर्स किया, उन्होंने मेरा ज़हन बनाया कि आप जो है ना ब्लाइंड कम्युनिटी की तरफ आएँ, यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसी जो लड़कियाँ हैं जो कि रिश्ता ना होने की वजह से, तो आप जो है ना इस तरफ आएँ, तो मैं जो है ना आपके लिए कोशिश करता हूँ। पहले उन्होंने 2-3 रिश्ते बताए, वो मैंने मतलब कि वो वालदा और सिस्टर उसका हयात थी जब मैंने उनको ना की थी।
لیکن اس کے بعد پھر جب والدہ اور سسٹر نہیں رہی تو پھر جو ہے نا جب انہوں نے دوبارہ کہا کہ جی میں آپ کے لیے کوشش کر رہی ہوں، پھر یہ اپنی جو ان کی سسٹر تھی ان کی یہ سہیلی تھی سمینہ، تو ان کے لیے بات کی تو میں نے پھر اس وقت جو ہے نا ہاں کی. تو رشتہ داروں میں سے بھی کچھ لوگوں کی طرف سے، یعنی کہ نہ تو انہوں نے خود رشتے دیے لیکن کچھ کی طرف سے جو ہے نا خود سے رکاوٹیں بھی ہیں نہیں وہ کہ تو جی آپ کو اپنی یہ نہیں نیچر کرنا سے چاہیے. مجبور ہے نا صرف رکاوٹیں کھڑی کرنی. ہاں جی. کون سا بندہ ہے تو جس کی اپنے گھر میں لڑکیاں سب کچھ موجود لیکن نہیں. اچھا بہرحال اور اچھا کچھ لوگوں نے ہے کہ حوصلہ افزائی کی آگے بڑھ کے ہوں. کہ نہیں جی آپ کو کرنا چاہیے، ایج کافی ہو گئی ہے تو اچھا آپ. ایک بات اب آگے چلتے ہیں، وہ تو ہو گیا نا، اللہ کا کروڑ کروڑ شکر ہے. الحمدللہ. اور خاص طور پہ ہم نے اپنے مشن کو، جیسے میں نے نہیں چھوڑا، سب قربانیاں دی، آپ نے بھی مشن کو پکڑے رکھا. وقت گزر چکا، شادی کو کتنا اچھا ہو گیا. الحمدللہ 7واں سال شروع ہوا. اچھا کیا اب آپ مطمئن ہیں اس فیصلے پہ کہ وہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ، کیا وہ اب آپ خوش ہیں، مطمئن ہیں، یا بامر مجبوری قبول کیا ہوا؟ نہیں الحمدللہ میں بہت خوش ہوں بہت کہ دیر آئے درست آئے والا معاملہ ہے کہ دیر سے صحیح لیکن جو ہے نا درست فیصلہ ہے. اللہ کی تو الحمدللہ زندگی کافی آسان ہو. بالکل بالکل. تو اب اگلا آخری سوال یہ ہے کہ آپ اپنی طرف سے اس سوسائٹی معاشرے کو کوئی خصوصی پیغام دینا چاہیں، کچھ کہنا چاہیں تو وہ آپ فرمائیں گے بھائی. سر میں مختصراً اس معاشرے سے یہی کہوں گا کہ آپ جہاں پر بھی کسی اسپیشل پرسن کو دیکھیں تو آپ ان کے لیے بجائے رکاوٹیں کھڑی کرنے کے، بجائے اور اس طرح کے معاملات کرنے کے، آپ ان کا اگر ہاتھ نہیں پکڑ سکتے تو ان کو ڈس ہارٹ بھی نہ بھی کریں. آپ کم از کم ان کی حوصلہ افزائی کریں تو ان کے اندر اتنے اسکل موجود ہیں کہ وہ اپنے لیے روزگار بھی حاصل کر سکیں، اپنے لیے تعلیم کا بھی کر سکیں اور اپنے دوسرے معاملات کو بھی کر سکیں. تو یہ میرا ایک چھوٹا سا پیغام ہے. بہت اچھی بات آپ کر رہے ہیں. میں نے ایک نظم لکھی تھی وائٹ کین، اس کا ایک شعر آپ کے لیے بھی ہے اور سبسکرائبرز کے لیے بھی ہے. مستحق مدد کے خیرات کے نہیں، ہے مستحق مدد کے خیرات کے نہیں، تم کو سبق سنو یہ سکھاتی ہے وائٹ کین. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ باتیں بڑی، ہم کوشش، اصل بات وہی ہے، اویئرنیس پیدا کرنا ہماری ذمہ داری ہے. معاشرہ اویئر ہو جائے گا لیکن ہم کوشش تو کریں. جی بالکل. لیکن ہماری این جی اوز، ادارے، یہ وہ، ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ اگر لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے تو میں آپ کا کارڈ دکھا دکھا کے کمائی کیسے کروں گا. بہرحال وہ جو بھی باتیں ہم نے کی، تو آپ کا انٹرویو یہاں مکمل ہوتا ہے افطاری سے پہلے. تو میری طرف سے، میرے تمام سبسکرائبر، فالوور جو بھی ہیں، تو سب کی طرف سے آپ کا، آپ کی وائف کا، آپ کی بھابھی کا، سب کا بڑا بڑا شکریہ. اور اگلی ویڈیو میں آپ کی جو وائف ہیں، اہلیہ ہیں، ان کا انٹرویو اگلی ویڈیو میں بھی، وہ بھی آپ کو ہم دکھائیں گے. ٹھیک ہے جی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اور والسلام. اور آپ کا ابوالشام بہت بہت شکریہ. سب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ.